नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिम अम्मा बाद फ़ल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और कौन कौन से तरीक़े हैं जिसको इस्लाम में नाजायज़ करार दिया गया है, उसमें से कल का ही थोड़े से पॉइंट हैं कि रिश्ते पर रिश्ता डालना। किसी के रिश्ते की बात चल रही है, उसके ऊपर से अपने बच्चे की या अपने किसी और के रिश्ते की डाल देना बात, ये भी इस्लाम में मना है। कोई शख्स ऐसा भी नहीं कर सकता कि किसी के रिश्ते पर रिश्ता डाल दे जब तक कि वो बात पहले की क्लियर ना हो जाए। तो इसकी भी ममानत है इस्लाम में कि अगर किसी की पहले से बात चल रही हो तो उसके ऊपर किसी को अपनी बात नहीं डालनी चाहिए, चलाने से मना किया गया है। और किसी की मजबूरी का फ़ायदा उठाकर औने पौने दामों चीज़ खरीदना ये भी गलत है। अब जैसे किसी का वक्त ख़त्म हो रहा है, शाम ढल रही है, कोई सब्ज़ी है, कोई तरकारी है, अब वो बेचारे को ये है कि ये ख़राब हो जाएगा, तो इस लिहाज से वो तो उसकी मजबूरी है, लेकिन हमें उसकी मजबूरी का फ़ायदा नहीं उठाना चाहिए कि कोई शख्स मजबूर है, हाँ, लेकिन हम उसकी मजबूरी का फ़ायदा उठाकर उसको थोड़े बहुत दाम देकर उससे चीज़ खरीद लें, तो ये क्या है, गलत है। उसकी मजबूरी है लेकिन हमारी मजबूरी नहीं है, लिहाजा उसको दाम पूरा देना चाहिए, ऐसा करना भी मना है। और अगर कोई चीज़ खरीद कर लेकर आएँ और फिर वो घर आकर पसंद ना हो, और फिर उसको हम, जबकि वो कब तक है, जब तक के जो ख़रीदार है और दुकानदार है, जब तक वो एक जगह मौजूद हैं, बस उसी टाइम सौदा किया जाएगा। लेकिन जब वो दोनों अलग हो गए और घर आ गया, घर लाने के बाद चीज़ आपको कोई पसंद नहीं आई, हाँ, या पहन कर देखी ठीक नहीं है, अब आप दूसरे दिन जाकर उसको कहें कि ये मुझे तो पसंद नहीं है, ये इसमें तो ये नुक्स है, हाँ, तो अगर दुकानदार चाहे तो उसको ले और नहीं चाहे तो वो आप उसको ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। क्यों? जब ये बात तय नहीं हुई कि अगर हमें चीज़ पसंद ना आए तो हम घर जाकर उसको देखकर वापस कर देंगे। अगर ये बात तय नहीं हुई है तो फिर इस तरह से उस चीज़ को वापस करना भी क्या है, नाजायज़ है। इस तरह से भी नहीं करना। अगर ऐसा हो गया जी, ये कल की आयतें ही हैं जिसको मैं दोहरा रही हूँ, जो अपने आयत नंबर 29 की है ना हमने, तो उसी को थोड़ा सा दोहराया जा रहा है जो कल की आयत हैं उनके ऊपर ही, कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने कौन कौन सी चीज़ों को बातिल करार दिया है तजारत में, और नाहक कमाई के कौन कौन से ज़राए नाहक हैं। आयत नंबर 29 है, जो उसी के थोड़े से पॉइंट रह गए थे जिसको हम दोबारा दोहरा रहे हैं कि कौन कौन से तरीके हैं कमाई के जिसको अल्लाह ताला ने बातिल कहा गया है। तो रिश्ते पर रिश्ता डालना, और किसी को ख़रीदने के बाद कोई चीज़ नापसंद आने के बाद अगले दिन जाकर दुकानदार से बहस मुबाहिसा करना कि हमें पसंद नहीं आई लिहाजा इसको वापस ले लो, जबकि ये बात ख़रीदते वक्त तय ना हुई हो, ये भी इस्लाम में यानी नहीं है, इससे मना किया गया है। और किसी की मजबूरी का फ़ायदा उठाकर किसी का कोई नुकसान हो गया, उसका कुछ सामान है हमने इसलिए ख़रीद लिया कि अब वो उसका घर जल गया लिहाजा उसका सामान औने पौने दामों ख़रीद लेना, या कोई शहर छोड़कर जा रहा है, अब उसके तो बेचारे की मजबूरी है कि वो सामान पूरा लेकर नहीं जा सकता, और हम अपना फ़ायदा उठाने के लिए औने पौने दामों उसका चीज़ खरीदें, तो ये भी इस्लाम में तरीका जो है ये भी सही नहीं है तिजारत का, कि किसी की मजबूरी का फ़ायदा उठाया जाए। और जिस माल पर कब्ज़ा नहीं उसका मुनाफा भी जायज़ नहीं, कि जब तक आपकी चीज़ हाथ में नहीं आई उसके ऊपर मुनाफा भी जायज़ नहीं। जब चीज़ आपकी प्रॉपर्टी हो गई तो फिर आप उसका मुनाफा ले सकते हैं। और नाप तोल करे बगैर सौदा किया जाए, ये भी सही नहीं है कि नापना और तोलना ज़रूरी है, उसके बाद उसकी कीमत तय की जाए। और एक और हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई मुसलमान अपने भाई की खरीदी हुई चीज़ पर चीज़ खुद ना खरीदे, कि एक शख्स ने चीज़ खरीद ली है, हाँ, सौदा हो गया है, अब उसके ऊपर आप अपना दाम लगा दें कि आपको जो चीज़ बहुत पसंद है लिहाजा आप उसका दाम कुछ बढ़कर उसको कह दें कि तुम मुझे इतने की दे दो, हाँ, तो मैं ये चीज़ तुम्हें फ़ायदा दे दूँगी। तो ऐसा करना भी क्या है, नाजायज़ है, कि किसी की खरीदी हुई चीज़ पर उस पर
दाम बढ़ाकर वो चीज़ को लेने की कोशिश करना। इस पर भी ये भी नाजायज़ है कि जैसे कोई फर्ज करे आप कपड़ा खरीदने गए, अब आपके बहन को पसंद आ गया, उसने खरीद लिया, लेकिन अब आप चाहेंगे कि मैं यही चीज़ मुझे मिले, तो उसी के आप दाम बढ़ाकर उसको कहें कि ये मुझे दे दो, मैं इतने तुम्हें पैसे देती हूँ, तो ये भी नाजायज़ है। और एक और हदीस है कि दौरे जहालत में जब कोई ऊँट बेचने का सौदा करते तो अगर वो ऊँटनी हामिला होती तो उसके बच्चे और उसके बच्चे का भी सौदा करते, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे भी मना किया। यानी जो चीज़ अभी आई नहीं, बच्चा आया नहीं है दुनिया में, अब वो जब ऊँट बेचने लगते तो उसके पेट में जो बच्चा होता उसका भी सौदा करते, तो इससे भी मना किया गया है। और एक और हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अपनी ऐबदार चीज़ बग़ैर ऐब बताए बेच डाली तो ऐसा शख्स अल्लाह के गज़ब में रहेगा। यानी चीज़ बेचते वक्त जहाँ उसकी आप खूबियाँ बता रहे हैं तो उसके खामियाँ भी बता देना चाहिए, चाहे तो ख़रीदने वाला उसे ख़रीदे या फिर ना ख़रीदे, तो उसके खामियों को छुपाना नहीं चाहिए। तो ऐसा करने वाला अल्लाह के गुस्से और गज़ब में रहेगा। सौदा बेचते वक्त उसका ऐब बताना ज़रूरी है, अब चाहे सामने वाला ख़रीदे या ना ख़रीदे, ये उसकी मर्ज़ी है। वो मन यफ़अल, आयत नंबर 30, वो मन यफ़अल, और जो कोई करेगा, ज़ालिका, ये क्या, जो तिजारत के या माल कमाने के ज़राए हलाल नहीं हैं, जिसका हमने अभी बयान पढ़ा है कि कौन कौन से ज़राए हैं जिसको अल्लाह पसंद नहीं करते। हाँ, ये जितने भी हमने अभी डिस्कशन की हैं, हदीसें जो हमने पढ़ी हैं, ये जितने ज़राए हैं, ये जितने तरीके हैं, इस तरीके को जो कोई भी इनमें से कोई तरीका अपनाएगा, वमन यफ़अल, और जो कोई करेगा, ज़ालिका, ऐसा, उद्वानन, ज़्यादती के साथ, व ज़ुल्मन, या जुल्म करने के लिए, फसौफा, तो अनकरीब, नुस्लीही, हम दाखिल करेंगे, नारा, आग में, वकाना, और है, ज़ालिका अलल्लाही, अल्लाह पर ये यसीरा, आसान। यानी वो सब काम जो बेचने के मना किए गए हैं, जो पीछे मना किए गए हैं, चाहे तो तिजारत के हैं या फिर जो भी पीछे निकाह के लिए, या जो भी मुहर्रम जो रिश्ते हैं, कौन कौन से मुहर्रम रिश्ते हैं जहाँ निकाह नहीं हो सकता, इसी तरह से यतीम, मिस्कीन, बेवाओं के जितने भी अहकाम इसमें गुजरे हैं, कि ये जितने भी मना किए गए तरीके हैं जिसको अल्लाह ताला ने विरासत में किसको विरासत दे सकते हैं, विरासत के हकदार कौन कौन हैं, तो अगर कोई भी ये जो जितने अहकाम पीछे गुजरे हैं जिनसे मना किया गया है, अगर इनमें से कोई भी कुछ भी काम करेगा, या कम करे या ज़्यादा करेगा, अगर करेगा कि दूसरों पर जुल्म या ज़्यादती करने के लिए, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके बदले में उसको क्या देंगे, आग में झोंक देंगे। यानी उसके लिए आग की वईद है। ये कोई अहकामात या जो आयात है ये मामूली नहीं है, इनको समझना भी और इसके बाद उनको अपनी ज़िंदगी में अपनाना और ऐसे सब आमाल को छोड़ देना जो हमारी ज़िंदगी में जो हमारी आदत में मौजूद है, ये बहुत बेहद ज़रूरी है। वकाना ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा, और ऐसा करना अल्लाह पर आसान है। यानी ये करना अल्लाह के लिए बहुत आसान है, अल्लाह ताला के लिए कुछ मुश्किल नहीं है। लिहाजा इंसान को इन सब चीज़ों से जिससे अल्लाह ताला मना कर रहे हैं, इससे बचना चाहिए। आयत नंबर 31, इन तज्तनिबू, अगर तुम इज्तनाब करते हो, तज्तनिबू किससे है, इसका रूट क्या है, जीम नून बा, जनबा। यानी अब ये आम हुक्म दिया जा रहा है कि अगर तुम इज्तनाब करो या बचो, कबाइर कबीरा की जमा है, बड़े बड़े गुनाहों से, कबीरा गुनाहों से, मा तुनहौना, जो तुम रोके जाते, तुनहौना, नून हा या इसका रूट है नहयुन, यानी जिस मना करना, जिससे तुम्हें रोका जा रहा है, अनहु, उससे, नुकफ़िर, हम दूर कर देंगे, नुकफ़िर कफ़ारा से है, यानी ढाँप देना या छुपा देना। तो जो इंसान भी बड़े गुनाहों से, कबीरा गुनाहों से बचेगा, तो उसका बदला अल्लाह क्या देंगे, नुकफ़िर अन्कुम सय्यआतिकुम, हम दूर कर देंगे तुमसे तुम्हारी बुराइयाँ, सय्यआत यानी छोटे गुनाह, अल्लाह तुम्हारे छोटे गुनाहों को माफ़ कर देंगे जो बड़े गुनाहों से बचेगा।
وندخلکم اور ہم داخل کر دیں گے تم کو مدخلن داخل کرنے کی جگہ کریما عزت والی، یعنی بڑے گناہوں سے بچنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ ہر وہ گناہ جس پر حد لازم ہوتی ہے یا جس پر سزا لازم ہے ان سے بچنا، ان گناہوں سے جیسے شراب ہے، حرام ہے، اور اسی طرح سے زنا ہے، جھوٹ ہے، یا جو گناہ بھی ایسے ہیں جن کے اوپر حد لازم ہے ان سے بچنا بہت ضروری ہے۔ جب انسان بڑے بڑے گناہوں سے بچنے لگ جاتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے چھوٹے گناہوں سے بھی اس کو اپنی رحمت سے بچا لیتے ہیں، اور پھر اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس کے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ تو لہٰذا کبیرہ گناہ کون کون سے ہیں ہمیں یہ پتہ بھی ہونا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جب تک ہمیں پتہ نہیں ہوگا ہم اس سے بچ نہیں سکیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو اپنی زندگی سے نکالنے کی بھی کوشش کرنی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ استغفار بھی کرتے رہنا چاہیے۔ یعنی یہ جتنے بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان آیات میں احکام دیے ہیں، یہ سارے احکام جو ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسان کی زندگیوں کو، اس کی دنیا اور آخرت دونوں کی خیر اور بھلائیوں کے لیے ہیں۔ لہٰذا جو کوئی بھی ان حکموں کو مانے گا، اللہ کے ان طریقوں کو سمجھے گا اور عمل کی کوشش کرے گا، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے دنیا میں بھی مشکلات میں پڑنے سے بچا لیں گے اور آخرت کی آگ سے، آخرت کے عذاب سے بھی بچا لیں گے۔ لیکن اگر کوئی ان گناہوں کو معمولی سمجھ کر کرتا چلا جائے گا تو پھر آخرت بھی، اور اس کے جب انسان چھوٹے معمولی گناہوں کو نہیں معمولی ہی سمجھتے رہتا ہے تو پھر اس سے بڑے گناہ بھی ہوتے ہی رہتے ہیں۔ تو کبیرہ گناہ کا معلوم ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے بارے میں ایک حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 ہلاک کر دینے والے گناہوں سے بچو۔ وہ 7 ہلاک کر دینے والے گناہ کون سے ہیں؟ نمبر 1 ہے شرک، نمبر 2 جادو کرانا، نمبر 3 ناحق قتل کرنا، چاہے وہ کسی کا ہے یا پھر اپنی اولاد یعنی اوارشن کروانا، یہ بھی قتل میں ہی آتا ہے۔ بغیر وجہ کے، بغیر کسی عذر کے قتل کرنا، اولاد کو ختم کر دینا، اور یا پھر قتل کرنا یا خودکشی کرنا۔ تو ناحق قتل اور سود کھانا، یتیم کا مال کھانا، جنگ سے فرار ہونا، اور مومن عورتوں پر تہمت لگانا، یعنی کسی پر خامخواہ یا ناجائز زنا کی یا کوئی بھی ایسی مومن عورتوں پر تہمت لگانا۔ 7 ہلاک کر دینے والے گناہوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بچنے کے لیے کہا ہے۔ اس میں سے نمبر 1 شرک، نمبر 2 جادو، ناحق قتل، سود، یتیم کا مال کھانا، جنگ سے فرار، مومن عورتوں پر تہمت لگانا۔ اور اس کے بعد ایک عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ اللہ کے نزدیک، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے نزدیک جو سب سے ہلاک کر دینے والے گناہ، یعنی عبداللہ بن مسعود جو ہے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نزدیک کون سے ایسے گناہ ہیں کہ جس پر اللہ کا غصہ یا غضب بھڑکتا ہے؟ تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلے ہے کہ تو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے، یعنی اللہ تعالیٰ نے تمہیں پیدا کیا ہے اور اس کے برابر تم کسی کو لے کر آؤ۔ اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اولاد کو اس ڈر سے مارنا کہ اسے کھلانا پڑے گا۔ اور نمبر 3 آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمسائے کی بیوی کے ساتھ زنا کرنا، اور ماں باپ کو تنگ کرنا، اور جھوٹ سے یا ہیرا پھیری سے، یعنی جھوٹ یا ہیرا پھیری کے ساتھ کوئی بھی سچ بات کو، یعنی جھوٹی بات کو بیان کرنا، جھوٹی بات بیان کرنا، جھوٹی گواہی دینا۔ اور جو انسان بڑے گناہ کرتا ہے پھر اس کے ساتھ اس کے چھوٹے گناہ بھی تولے جائیں گے، یعنی جس طرح سے جو انسان بڑے گناہوں سے بچے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو معاف کر دیں گے، اسی طرح سے جو انسان بڑے گناہ بھی کرے گا اور پھر اس کے ساتھ ساتھ توبہ نہیں کرے گا یا ان کو چھوڑنے کی کوشش نہیں کرے گا تو اس کے وہ بڑے گناہ بھی تولے جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو بھی ڈالا جائے گا، اس کو بھی میزان میں ڈال کر تولا جائے گا۔ تو یہاں اس آیت میں یہی چیز فرمائی جا رہی ہے کہ وَتَجْتَنِبُوا الْكَبَائِرَ، کہ بچو بڑے گناہوں سے، مَا تُنْہَوْنَ عَنْهُ، جو تمہیں روکے جاتے ہیں،
वनुकफ़िर, और उससे जो इंसान बड़े गुनाहों से बचेगा उसकी वजह से अल्लाह ताला क्या कर देंगे, हम दूर कर देंगे तुमसे सय्यातिकुम, तुम्हारी बुराइयाँ यानी छोटे गुनाह, वनुदखिलकुम, और हम दाखिल करेंगे, मुदखलन, दाखिल करने की जगह, करीमा, इज़्ज़त वाली जगह। वला ततमन्नो, और ना तुम तमन्ना करो, ततमन्नो किससे है, हिर्स करना या ख्वाहिश करना, ना तुम ख्वाहिश करो, मा फद्दलल्लाह, उसकी जो फजीलत दी अल्लाह ने, बिही, साथ इसके, बादकुम, तुम में से बास को, अला बास, बास पर, यानी अगर तुम में से किसी को अल्लाह ताला ने कोई नेमत तुमसे ज़्यादा दी है, चाहे वो माल है, औलाद है, हुस्न है, या स्टेटस है, या किसी का स्टैंडर्ड है, कि अगर किसी को अल्लाह ने किसी से ज़्यादा दिया है तो उसको हासिल करने की कोशिश ना करो, यानी ये ना कहो कि काश मेरे पास भी ऐसा ही हो, तो उसकी तमन्ना ना करो। वला ततमन्नो मा फद्दलल्लाहु बी बादकुम अला बाद, तुम में से बास को बास पर, यानी जो कुछ अल्लाह ताला ने तुम्हें दिया है उसकी, उस चीज़ की कदर करो, उसको अपने अंदर अपनी खूबियों को पहचानो। ये नहीं कि सारी ज़िंदगी इंसान दूसरों को ही देखता रहे, दूसरों ही की खूबियों को परखता रहे, और जो उसके अपने अंदर खूबियाँ हैं या सलाहियतें हैं उसका उसको अंदाज़ा ही ना हो। तो इंसान को दूसरों की नेमतों की कभी ख्वाहिश नहीं करनी चाहिए, और बल्कि जो अल्लाह ने उसको नेमतें दी हैं, क्योंकि हर इंसान को अल्लाह ताला ने कुछ ना कुछ कमियां और कुछ ना कुछ खूबियां ज़रूर दी हैं। अगर आपके पास किसी चीज़ की खूबी है, दूसरे के पास वो चीज़ की क्या होगी, कमी होगी। अगर हमारे पास कोई चीज़ की कमी है, हो सकता है वो दूसरे के पास हो, यानी कोई चीज़ किसी के पास होती है, कोई चीज़ किसी के पास होती है, यानी हर इंसान के पास कुछ ना कुछ खूबियाँ या कुछ ना कुछ कमियाँ ज़रूर होती हैं। लेकिन कभी किसी की इंसान को नेमतों को देखकर ये हिर्स नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इस हिर्स का नाम ही क्या है, हसद है। और ये हसद इंसान, हासिद इंसान जो होता है वो हमेशा उस हसद में जलते ही रहता है, और उसको अपनी नेमतों की जो अल्लाह ने उसको दी हुई हैं उसको कदर नहीं रहती, और वो दूसरों को देख देख कर ही जलता रहता है, और फिर दुनिया में भी जलता है, और उसके बाद जब आखिरत में अल्लाह के पास जाएगा वहाँ पर भी जलता रहेगा। तो कभी किसी की नेमतें देखकर, उसको, उसका घर देखकर, किसी की गाड़ी देखकर, किसी का पैसा देखकर, किसी का जेवर देखकर कभी ये हिर्स नहीं करनी चाहिए, काश नहीं कहना चाहिए। काश कहना इंसान को बर्बाद कर देता है, कि हो सकता है अल्लाह ने तुम्हारे अंदर भी कोई ना कोई ऐसी खूबी रखी हो जो दूसरों के पास ना हो। अपनी खूबियों को तलाश करें, और अपनी खूबियों को तलाश कर कर उनको अल्लाह के सामने उसका शुक्र अदा करें और उसका सही इस्तेमाल करें। क्योंकि बाज़ लोग ऐसे हैं कि बस वो हसरतों में ही ज़िंदगी गुजार देते हैं, उसके पास ये है मेरे पास नहीं है, उसके पास औलाद है मेरे पास नहीं, उसके पास औलाद बहुत नेक है, बहुत उसकी फर्माबरदार है, मेरी औलाद नहीं। ये नहीं, इंसान को अपनी जो नेमत मिली है उसी पर शुक्र अदा करना चाहिए, और दूसरों की नेमतों को देखकर हमेशा दुआ करा करें कि अल्लाह आपने जो इनको नेमत दी है इनको बरतनी नसीब करे, उसमें इजाफा करें, और इनका हिसाब किताब आसान करें। किसी का घर देखें, किसी की गाड़ी देखें, किसी के जेवरात देखें, किसी की औलाद देखें, उसको हसरत न लेकर आएँ, बल्कि क्या कहें, माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। जब इंसान ये कह देता है फिर उसके अंदर हसद नहीं रहता, और उसके अंदर वो शैतान का जो एक चौका है, शैतान को मौका नहीं मिलता। लेकिन जब इंसान तारीफ़ नहीं करता दूसरे की, अपने बहन भाई की, तो एक शैतान को मौका मिल जाता है कि वो उसके अंदर धीरे धीरे उसको हसद में तब्दील कर देता है। लिहाजा दूसरे को, किसी को भी, अपने मोमिन बहन भाई को या किसी इंसान को भी कोई भी नेमत को देखकर क्या कहा करें, माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तो इससे क्या है, उसको ना तो नज़र लगती है, और आपका अल्लाह के सामने, अल्लाह को ये अमल बहुत पसंद आता है कि आपने, अल्लाह ने जो कुछ उसको दिया है आप उस पर राज़ी हैं, कि अल्लाह ने दिया है, और जो कुछ आपको अल्लाह ने दिया है आप उस पर भी राज़ी हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने जो मुझे दिया अल्हम्दुलिल्लाह मैं उस पर राज़ी हूँ।
تو اسی چیز سے انسان حسد سے جب ہی نکل سکتا ہے جب وہ اپنی نعمتوں پر نظر رکھے، اور اپنی نعمتوں کو انسان اپنے آپ کو، اپنی نعمتوں کو، اپنی کوالٹیوں کو پہچاننے کی کوشش کرے اور دوسروں کی نعمتوں کو دیکھ کر ماشاءاللہ کہے، اس سے اس کو اللہ تعالیٰ نقصان سے بھی بچا لیتے ہیں۔ وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ لِلرِّجَالِ نَصِیبٌ، مردوں کے لیے ایک حصہ، مما، اس میں سے جو اکتسبوا، انہوں نے کمایا، یعنی اکتسبوا کس سے ہے؟ کوشش اور محنت سے کام کرنا۔ کہ یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ کوئی بھی مرد ہے یا عورت ہے، اللہ نے دنیا میں مردوں کو ایک درجہ زیادہ دیا ہے، جائیداد میں بھی مردوں کا حصہ زیادہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے مردوں کو جہاد کا موقع دیا ہے، اس سے وہ شہادت کا مرتبہ پا سکتے ہیں، لیکن یہ چیزیں اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو نہیں دی۔ لیکن یہ دنیا کے درجات ہیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس جو ہے ہر مرد اور عورت کا درجہ ایک برابر ہے۔ دنیا میں چاہے مردوں کا درجہ اللہ تعالیٰ نے ان کی ذمہ داریوں کی وجہ سے، ان کی جسمانی قوت کی وجہ سے ان کو ایک درجہ بڑھ کر دیا ہے، جسے قرآن میں 2 جگہ ہم نے پڑھا ہے، الرجال قوامون علی النساء، مرد جو ہیں وہ قوام ہیں۔ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آخرت میں ایسا نہیں رکھا کہ اگر کوئی مرد نیکی کرے گا تو اس کا درجہ زیادہ ہے، عورت کرے گی تو اس کا کم ہے، ایسا نہیں۔ اللہ کے پاس دونوں کی کوششوں پر دونوں کے درجے برابر ہوں گے، وہاں ایسا نہیں ہوگا۔ تو للرجال نصیب مما اکتسبوا، مردوں کے لیے ایک حصہ ہے اس میں سے جو وہ کرے، یعنی جو وہ کوشش یا جو وہ محنت کے کام کریں۔ وللنساء، اور عورتوں کے لیے نصیب، ایک حصہ ہے، مما، اس میں سے جو اکتسبنا، یعنی جو انہوں نے کمائی کی۔ تو مردوں اور عورتوں کو اللہ کے پاس درجے میں کوئی کمی نہیں ہوگی، لہٰذا ہمیں آخرت کو سامنے رکھتے ہوئے کبھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم مردوں سے کم ہیں۔ عورتیں بھی بہت کچھ کر سکتی ہیں، لیکن کسی عورت کو مرد بننے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے دنیا میں۔ جس طرح سے اکثر عورتیں دنیا میں کیا کرتی ہیں، مردوں کے مقابلے میں آنے کو بڑائی سمجھتی ہیں، مردوں کے ساتھ کام کرنا یا مردوں کے ساتھ رہنا یا مردوں کے جیسے کام کرنا، مردوں کے جیسے لباس پہننا، ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کہ جب مرد کام کرتے ہیں تو ہم کیوں عورتیں گھر میں بیٹھیں، ہم بھی کام کریں، ہم بھی ان کے ساتھ کمائیں۔ تو اس طرح سے جو عورتیں اس طرح سے مردوں کے مقابلہ کرتی ہیں تو اس مقابلے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دونوں کو ایک مقام دیا ہے، مردوں کو بھی مقام دیا ہے کہ وہ باہر کا دیکھیں، اور عورتوں کو گھر کے کام دیے ہیں کہ تم گھر کی، تمہاری نسلوں کی، تمہاری اولادوں کی تربیت کی، شوہر کے مال کی، گھر کی، تمہاری یہ ذمہ داریاں ہیں اولاد پیدا کرنے کی۔ تو ان دونوں کو اپنی اپنی حدود میں رہنا چاہیے۔ عورتوں کو مردوں کے ساتھ مرد بننے کی ضرورت نہیں، بلکہ وہ اپنے فرائض کو جو اللہ نے انہیں دیے ہیں ان کو صحیح طریقے سے ادا کریں۔ وہ مرد بننے کو کیوں جاتی ہیں؟ تو مرد بننا نہیں ہے، بلکہ جو اللہ نے تمہیں ذمہ داریاں دی ہیں، ان ذمہ داریوں کو تم اچھے طریقے سے ادا کرو تو اللہ کے پاس درجہ تمہیں بھی اتنا ہی ملے گا۔ کیونکہ دنیا میں جو عورت ایسا کرتی ہے کہ مرد کے برابر کندھے سے کندھا ملا کر کام کرتی ہے، پھر وہ مل جل کے یا مردوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، بڑے بڑے جابس کرنا، اس کو بہت بڑا آنر سمجھا جاتا ہے اور بہت بڑا عزت کا مقام سمجھا جاتا ہے کہ دیکھو میاں بیوی کس طرح سے کندھے سے کندھا جوڑ کر کما رہے ہیں۔ تو اس کی دنیا میں تو اس کو عزت یا ویلیو ملتی ہے، لیکن اللہ کے پاس کوئی ویلیو نہیں۔ کیوں؟ یہ اللہ کے قانون کے خلاف ہے۔ اللہ نے جو اس کو کام دیے وہ اسی میں سجتی ہے، اور جو مرد کو اللہ نے کام دیے وہ اسی میں سجتا ہے۔ لہٰذا تخلیق کو بدلنے کی کوشش مت کرو، تم مرد بننے کی مت کوشش کرو، تم اپنے دائرے میں رہ کر جو بھی کام کرو گی، عزت آبرو کی حفاظت کرتے ہوئے، اپنے شرم و حیا کی حفاظت کرتے ہوئے، اور اپنے پردے کی حدود کی حفاظت کرتے ہوئے جتنا تم کرو گی، اللہ تعالیٰ تمہیں انشاءاللہ مردوں کے برابر ہی، یعنی کسی کو کم درجہ نہیں دیں گے۔
اس کو بھی برابر کا حصہ ملے گا۔ وَاسْأَلُوا، اور سوال کرو اللہ سے، من فضلہ، اس کے فضل کا، یعنی اللہ سے کیا مانگنا چاہیے کہ نیکیوں میں ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر کوشش کرو اور اللہ کا فضل تلاش کرو، یعنی اللہ کا فضل، اللہ کی خوشنودی، یعنی اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرو۔ ہاں، اللہ تعالیٰ کے احکامات پر چل کر، اللہ کے حکموں کو مان کر ہی ہم اللہ کو راضی کر سکتے ہیں نا۔ ایسا اللہ راضی ہو جائیں گے اپنی من مرضی کی زندگی گزار کر یا اپنے طریقے سے جی کر؟ ہم راضی دنیا کو کر لیں گے، اپنے من کو خوش کر لیں گے، لیکن اللہ راضی نہیں ہوتے۔ اللہ راضی کیسے ہوتے ہیں؟ جتنی جو بھی مرد یا عورت اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرے گی، اس کے حکموں کے مطابق چلنے کی کوشش کرے گی، تو تم اللہ کا فضل تلاش کرو۔ ان اللہ، بے شک اللہ کانا ہے، بکلی، ساتھ ہر چیز کے، علیمہ، جاننے والا۔ ان چیزوں میں، ان دونوں آیات میں دو چیزیں ہمارے لیے بہت اہم ہیں سیکھنے کے لیے۔ ایک تو کہ اللہ کی خوشنودی مرد اور عورتیں، ہم عورتیں بھی حاصل کر سکتے ہیں اپنے دائرے میں رہتے ہوئے، کہ انسان کو، عورتوں کو اپنے آپ کو کم نہیں سمجھنا چاہیے، وہ بھی اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکتی ہیں، وہ بھی اعلیٰ سے اعلیٰ مقام حاصل کر سکتی ہیں اللہ کے پاس۔ اور دوسری چیز کیا ہے؟ حسد، اس چیز کو کہ دوسروں کی نعمتوں کو دیکھ کر کبھی اپنے دل میں یہ خیال نہیں آنے دینا چاہیے، یا کاش نہیں آنے دینا چاہیے کہ کاش یہ چیز میرے پاس بھی ہو، کیونکہ اس سے انسان اپنی خوبیوں کو گوا دیتا ہے۔ آپ اپنے اندر اپنی خوبیوں کو دیکھیں، اپنے اندر کی صلاحیتوں کو پہچانیں اور اس کو لے کر آگے بڑھنے کی کوشش کریں، اور خام خواہ کسی کو بیٹھ کر دیکھتے نہ رہیں، اس کے پاس یہ نعمت ہے، اس کے پاس یہ نعمت ہے، اس سے انسان ناشکری کرتا ہے۔ کیونکہ اکثر یہ چیزیں زیادہ عورتوں میں دیکھی جاتی ہیں کہ وہ ہمیشہ اپنے سے مقابلے دوسروں کو دیکھ کر ان کے اندر جلن کڑن پیدا ہوتے رہتی ہے۔ اس کو یہ مقام کیوں ملا، اس کو یہ درجہ کیوں مل گیا، اس کو یہ عزت کیوں ملی؟ کبھی نہیں کرنا، کیونکہ اللہ نے دیا ہے۔ اللہ کے علاوہ کوئی کسی کو درجہ نہیں دے سکتا، کوئی کسی کو حسن نہیں دے سکتا، کوئی کسی کو مال نہیں دے سکتا، ان سب میں بھی اللہ ہی کا حصہ ہے، اللہ ہی نے دیا ہے۔ تو انسان اس چیز پر راضی ہو جائے، اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت پر راضی ہو جائیں جو آپ کو ملی ہے، اور ہر اس نعمت پر جو سامنے والے کو ملی ہے وہ بھی اللہ ہی کے حکم سے ملی ہے، اس پر بھی راضی ہو جائیں، تو پھر انسان کو زندگی میں سکون حاصل ہوتا ہے۔ یعنی وہی ہے نا کہ یہ پوری صورت کس چیز پر ہے؟ زندگی کس طرح سے سکون میں آئے، ایک اچھا خاندان کس طرح سے بنے گا کہ جہاں پر آپس کے تعلقات ہی لوگوں کے اچھے نہیں ہوں گے، ایک گھر میں ایک چھت کے نیچے لوگ رہ رہے ہیں لیکن ایک دوسرے سے بس یہی ہر وقت آگے بڑھنے کی کوشش، میں تاریخ زیادہ لے لوں، میں زیادہ لوگوں سے یعنی انعام لے لوں، اور جہاں پر ایک دوسرے کے ساتھ حسد، ایک دوسرے کے ساتھ جلن، تو ایسے معاشرہ نہ خاندان اچھا چلے گا، نہ وہاں پر اچھی اولاد کی تربیت ہوگی، اور نہ پھر آگے کو چل کر ایک سوسائٹی اچھی بن سکے گی۔ تو اس کے لیے کیا ہے، یہ جتنی بھی تعلیمات ہیں یا جتنی بھی یہ آیات ہیں، یہ انسانوں کی اصلاح کے لیے ہیں، ان کی خیر خواہی کے لیے ہیں۔ جتنے بھی احکام اللہ تعالیٰ ہمیں یہاں پر دے رہے ہیں کہ لوگوں، اگر اپنی زندگی میں سکون چاہتے ہو تو اپنی اپنی نعمتوں کو دیکھو اور اس پر شکر ادا کرو، اور دوسروں کی نعمتوں کو دیکھ کر کیا کہو، اللہ کا اس پر بھی شکر ادا کرو کہ اللہ آپ نے جو کچھ دیا ان کو برتنا نصیب کریں، اس میں برکت دیں، ان کا حساب کتاب آسان کریں۔ دیکھیں دلوں میں کوئی برائی نہیں آتی۔ اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کو سن کر عمل کی توفیق عطا کرے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔